अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज शोर फारूक अगेन। आई वेलकम यू टू दैट्स द पॉइंट। आज का टॉपिक बहुत दिलचस्प इस हवाले से जो कि दुनिया में नई डेवलपमेंट्स हो रही हैं, ख़ास तौर पे एक्सप्लोरेशन फील्ड के अंदर। इट्स नॉट जस्ट लिमिटेड टू ऑयल एंड गैस बट नाउ ऑल ओवर द वर्ल्ड देयर इज़ अ हाई बूम ऑफ मिनरल एक्सप्लोरेशन। और पाकिस्तान में भी हमने जो है वो मिनरल एक्सप्लोरेशन के बारे में अभी पिछले एक साल में बहुत सुना है। उसकी वजह यह है कि अब जो न्यू टेक्नोलॉजीज़ हैं, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं, उसके अंदर जितनी भी चिप्स बन रही हैं, लैपटॉप्स हैं, मोबाइल फ़ोन्स हैं, लिथियम आयन बैटरीज़ हैं, सोलर पैनल्स हैं, इन सब के अंदर मिनरल्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, जिसके अंदर कॉपर, निकल, फॉस्फेट और लिथियम, these all minerals play a very vital role in future in next 15 to 20 years. आज की वीडियो नॉर्वे की एक्सप्लोरेशन इंडस्ट्री के नाम, और नॉर्वे ने जो है एक बहुत बड़ा दावा किया है, उन्होंने एक बहुत बड़ी डिस्कवरी की है फॉस्फेट की, जो कि दुनिया में सबसे बड़े फॉस्फेट के रिजर्व्स कंसीडर किए जा रहे हैं। नॉर्वे को जो है ऑयल एंड गैस के हवाले से यूरोप में बहुत पिवटल मकाम हासिल है, और नॉर्थ सी के अंदर जो आज एक्सप्लोरेशन एक्टिविटीज़ हैं ऑयल एंड गैस के लिए, उसका बहुत बड़ा सहरा जो है वो नॉर्वे को जाता है। नॉर्वे ने इसका आगाज़ किया और इसी की देखा देखी ये चीज़ आगे फैली और फिर मैरी टाइम बाउंड्रीज डिसाइड हुई। और नॉर्वे की एक बहुत मशहूर कंपनी स्टैट ऑयल, जिसके लिए मैंने भी कुछ अरसे काम किया पाकिस्तान में नॉर्वेजियन एम्बेसी के साथ, और स्टैट ऑयल को पाकिस्तान में लाने के लिए हमने कोशिश भी की। उसका एक वफ़द आया था, उसके लिए प्रेजेंटेशन हमने की आज से तकरीबन 10 साल पहले, लेकिन उसमें हमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। तो नॉर्वे जो है वो बहुत ही जो है मुस्तनिद इंडस्ट्री मानी जाती है ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन में, और उन्होंने इसी को फर्दर अब एक्सटेंड किया है मिनरल एक्सप्लोरेशन में। बहुत बड़ी डिस्कवरी जो कि सदर्न पार्ट में की गई, और अब आफ्टर ईयर ऑफ एक्सटेंसिव सर्वे, more drilling, geological test and everything, they have disclosed that their reserves are around 72 बिलियन टन्स ऑफ फॉस्फेट। फॉस्फेट एक बड़ा अहम मिनरल है और इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर में है। इससे जो है वो यूरिया बनता है, और मुख्तलिफ़ जो आर्टिफिशियल खाद हैं वो इससे बनाई जाती हैं। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, डिटर्जेंट इंडस्ट्री के अंदर इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। और इसके अलावा जो लिथियम आयन बैटरीज़ हैं और सोलर सेल्स हैं, ऐसे बैटरीज जो कि अपने अंदर बिजली को प्रिजर्व करने की सलाहियत रखती हैं, जिसको हम अपनी ज़बान में इन्वर्टर या यूपीएस कहते हैं, इसके अंदर भी फॉस्फेट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। तो इस डिस्कवरी के बाद कुछ चीज़ें अब सामने आई हैं। इससे पहले तक 70% जो फॉस्फेट था वो मोरक्को से हासिल होता था, लेकिन अब अगर इस डिस्कवरी को दुनिया के स्टैटिस्टिक्स में शामिल कर लिया जाएगा अगले साल से, तो तकरीबन 60% जो फॉस्फेट के ज़खायर हैं वो नॉर्वे के पास होंगे। और नॉर्वे जो है उसका जो यानी फॉस्फेट का जो सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है वो चाइना है, रशिया है, बेलारूस है। ये कंट्रीज़ जो हैं वो अभी तक टॉप एक्सपोर्टर्स में आती हैं। और इसके अलावा जो फॉस्फेट अवेलेबल है वो इजिप्ट में भी है, और छोटी कंट्रीज़ में अवेलेबल है इन द मीना रीजन। लेकिन ये कि ड्यू टू इस कमर्शियल existence, it is not that viable that those countries or those जो रिज़र्व्स हैं वो सपोर्ट करें ग्रोइंग डिमांड को। तो इस वजह से नॉर्वे की ये डिस्कवरी जो है वो बड़ी अहम है। और इसका अगर तखमीना लगाया जाए डॉलर वैल्यू में, तो ये तकरीबन इसकी वर्थ आज की प्राइस के हिसाब से $24 ट्रिलियन है। और कुछ एनालिसिस जो हैं वो इसको सऊदी अरेबिया के ऑयल एंड गैस रिजर्व से भी तशबीह दे रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि इट्स इक्विवेलेंट टू द पोटेंशियल रिजर्व्स ऑफ ऑयल एंड गैस इन सऊदी अरेबिया। और अब जिस बात के ऊपर नॉर्वेजियन
کام کر رہے ہیں وہ اس پرٹیکولر منرل کی ڈیولپمنٹ ہے۔ اچھا جی، جب رشیا نے یوکرین پر انویڈ کیا تو اس کے بعد یورپین یونین نے رشین آئل اور گیس کے اوپر سینکشنز لگائے۔ اب اس کو تقریباً 2 سال ہونے چلے ہیں، اور جو سارا لوڈ ہے یورپین کنٹریز کا، جو کہ پہلے رشین اور آئل اینڈ گیس سے اپنی اکانومیز کو سپورٹ کر رہے تھے اور وہاں سے امپورٹ کر رہے تھے، سینکشنز کے بعد، وار کے بعد جو ہے زیادہ تر لوڈ جو ہے وہ ناروے پہ آ گیا، اور ناروے نے پچھلے 2 سال میں ایک ٹرمنڈس بوسٹ دیکھا ہے اپنی اکانومی کے اندر، کیونکہ ان کا تیل اور گیس جو ہے بہت نایاب ہو گیا اور پوری یورپین مارکیٹ میں وہ چھا گئے۔ انہوں نے اپنی کیپیسٹی کو بلڈ کیا، اپ لفٹ کیا، اپنے ریزروز، پروڈکشن کروز کو بڑھایا، اور ان کے جو ڈالر ریزروز ہیں وہ بہت، یورو ریزروز جس کو ہم کہیں گے، وہ بہت تیزی سے بڑھے، اور اس کے اوپر کسی اور دن بات کریں گے۔ لیکن نارویجین ایکسپلوریشن انڈسٹری بہت لائم لائٹ میں آ گئی، اور اب اس پرٹیکولر ڈسکوری کے بعد تو جو ہے بالکل ہی فیس ہی بدل گیا ہے یورپین یونین کا اور ناروے کا۔ اب سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ڈیو ٹو دی سینکشن سب سے بڑے جو ایکسپورٹر ہیں وہ رشیا ہے، اور اس کے بعد چائنا ہے۔ چائنا جو ہے وہ رشیا سے کنیکٹ ہے، اور چائنا کے اوپر، چائنا ان سینکشنز میں آتا بھی نہیں، اور وہ رشیا سے تیل اور گیس خرید رہا ہے، تو وہ پھر جو ہے اب یورپین یونین کا بڑا پریشر ہے ناروے کے اوپر کہ وہ اپنی ایکسپورٹس کو فاسفیٹ کی کم کرے ٹورڈز رشیا اور چائنا۔ لیکن اس وقت جو سب سے بڑے جو امپورٹر ہیں وہ یہی 2 کنٹریز ہیں، کیونکہ یہی 2 کنٹریز جو ہیں وہ ایگریکلچر میں اور ان شعبوں کا جن کا میں ذکر کیا اس میں بہت تیزی سے اور بڑے بڑے پیمانے پہ کام کر رہے ہیں۔ تو اب ٹریڈ ایگریمنٹس بن رہے ہیں، کیپیسٹی بلڈنگ ہو رہی ہے، اس کے علاوہ اس انڈسٹری کے اندر بہت فردر انویسٹمنٹ کی جا رہی ہے۔ یہ ایک ایسا ذخیرہ ہے جو کہ دنیا کو سپورٹ کرے گا آنے والے دنوں میں، اور اس پرٹیکولر منرل کی ویلیو جو ہے وہ اور زیادہ بڑھے گی۔ یہ ویڈیو کرنے کا مقصد یہ بات کو ریلیٹ کرنا ہے کہ پاکستان میں بھی کچھ لوگ جو ہے وہ اس پہ بات کر رہے تھے کہ جی ہماری جو آئل اینڈ گیس انڈسٹری ہے وہ بہت زیادہ سوئچ ہو رہی ہے منرل انڈسٹری کی طرف۔ تو میں یہ ویڈیو سے یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ ایک صحیح انالوجی ہے جس کے اندر آپ ایکسپریشن کر رہے ہیں، اس ایکسپریشن کے اندر آپ کو فاسل فیولز بھی مل رہے ہیں، آپ کو منرلز بھی مل رہے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی انڈسٹری کو ڈیولپ کریں، ہم اپنی کیپیسٹی کو بلڈ کریں، اور ہم ویلیو ایڈیشن کی طرف جائیں۔ صرف را پروڈکٹ کو نکال کے ایکسپورٹ کر دینا کوئی کمال نہیں ہے، ہم ان منرلز کے اوپر کام کریں اور دیکھیں کہ ہم ان منرلز سے جو جو فوائد دنیا اٹھا رہی ہے، یا ان کنٹریز کو جن کو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں، وہ اس سے کیا فوائد حاصل کر رہے ہیں، وہ فوائد ہمیں بھی حاصل کرنے چاہیے۔ تو یہ سلسلہ جاری رہے گا، نیکسٹ ویڈیو سے کا انتظار کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ انشاءاللہ نکل کے اوپر ہوگی، اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ دیٹ از دا پوائنٹ سے جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ شعیب فاروقی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔